कल हमने बात की शायरी असनाफ़ की और नसरी असनाफ़ की। उसी में एक सिनफ़ हमने उठाया था कसीदा। कसीदा क्या है, किसको कहते हैं, इसकी अक़साम क्या हैं, काइंड्स क्या हैं। तो आज सभी तालिबात का मेरी क्लास में खैर मक़दम है। अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 10th है, सब्जेक्ट उर्दू, टॉपिक है रफ़ी सौदा की कसीदा निगारी। स्कूल है हमारा गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल मागाम। तो पेज नंबर आपकी बुक पे है ये, ऐसे तो डेट है 19 मई 2021। तो अगर हम आगे बढ़ेंगे तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की कसीदा निगारी। तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को उर्दू कसीदा निगारी में वही मकाम हासिल है जो गज़ल में किसको है, मीर और गालिब को हासिल है। उर्दू में कसीदा निगारी का आगाज़ दक्कन से होता है। दक्कन आपको पता है किसको कहते हैं, साउथ को कहते हैं। तो दक्कन उर्दू ज़बान व अदब का पहला बड़ा मरकज़ था, जहाँ तमाम असनाफ़ सुख़न को परवान चढ़ने का भरपूर मौका मिला। तो कौन थे इसमें, कुतुब शाही, आदिल शाही वगैरह शाही रियासतों में मुतअद्दिद शुअरा यानी सो मैनी पोइट्स ने काबिल ज़िक्र कसाइद, कसीदे की जमा है कसाइद, तसनीफ़ किए हैं। नुसरती दक्कन का एक बड़ा कसीदा निगार हो गुज़रा है, जिसने दक्कन में कसीदा को बामे अरूज तक पहुँचाया, यानी बहुत ऊपर पहुँचाया, बहुत उसमें तरक्की की, तो इसको शोहरत मिली। बाद में वली दक्कनी ने भी इस सिनफ़ सुख़न में तबाज़माई की। तबाज़माई हो गया अपनी जौहर दिखाना। तो लेकिन असल बात यह है कि उर्दू कसीदा को सही मानू में जिस शायर ने एतबार बख्शा और इसे फ़ारसी कसीदा निगारी के बराबर ला खड़ा किया, वो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा है। तो कहाँ पैदा हुए, तो सौदा 1713 यानी 1713 में पैदा हुए और 1781 में लखनऊ में इंतकाल किया। तो शेख चांद की तहकीक के मुताबिक सौदे के कसाइद की तादाद 55 यानी 55 है, जबकि अतीक अहमद सिद्दीकी ने अपनी किताब कसाइद सौदा में 58 कसाइद की निशानदेही की है, यानी 58, जिनमें 58 हो गया 55, 56, 57, 58, ओके 58, जिनमें मजहबी और गैर मजहबी तमाम किस्म के कसाइद शामिल हैं। मजहबी कसाइद की तादाद 22 है, यानी 22 है। इनमें जिन मजहबी शख्सियात को मौजू बनाया गया है उनमें हमारे महबूब पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा और भी कई शख्सियात शामिल हैं, जिनमें जो ज़ैल में दर्ज की जाती हैं, जैसे कि कसीदे दरनाअत सैयदुल मुरसलीन ख़ातिमुन नबीय्यीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इनकी शान में उन्होंने 2 कसाइद लिखे हैं, किसने, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने। तो और एक लिखा है 7 कसाइद क्या लिखे हैं किनकी शान में, कसीदा दर मनक़बत अली इब्न अबू तालिब अलैहिस्सलाम। तो कसीदा दर मदह जनाब फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलाम अलैहा, कसीदा दर मदह इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, कसीदा दर मनक़बत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, कसीदा दर मनक़बत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, तो कसीदा दर मनक़बत जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, तो हज़रा इमाम काज़मीन अलैहिस्सलाम। तो और कौन है, हाँ अली रिज़ा इब्न मूसा अलैहिस्सलाम। तो कसीदा दरमद इमाम तक्की इमाम नक्की इमाम हसन अल अस्करी अलैहिस्सलाम। तो कसीदा दरमद इमाम महदी अजल्लल्लाहु ताला फ़रजा। तो 2 कसाइद उनकी शान में उन्होंने लिखे हैं। तो मिर्ज़ा ने तकरीबन 70 बरस की उम्र में 1781 यानी कि सदशत अक्षी तस्मंज कहते गुजरे लखनऊ उसमंज। तो कच्ची इमाम बाड़ी में मदफून हैं। तो मिर्ज़ा आगा बाकिर के इमाम बाड़ी में मदफून हुए, जहाँ आपकी कब्र आज भी देखी जा सकती है। कब्र की लोह हो गया वो प्लैंक या तख्ती, कब्र की तख्ती या उसको टैबलेट भी कहते हैं। मुसफ़ी का मिसरा तारीखी दर्ज है क्या, सौदा कुजा व शार दिल फरीब, जिसे हिजरी साल 1195 यानी कि 1195 बमुताबिक 1781 बरामद होता है। तो इन मज़कूर कसाइद के अलावा बकिया कसाइद में 23 कसाइद यानी कि 23 कसाइद बादशाहों, नवाबों, उमरा की शान में उमरा अमीर से निकला है। जिन शख्सियात को मौजू बनाया गया है तो वो किन की शान में किया है, उन्होंने लिखा है ये कसीदा। तो शाह आलम बहादुर शाह गाज़ी, अज़ीज़ुद्दीन मोहम्मद आलमगीर सानी बादशाह गाज़ी, और
محمد شاہی، خان محمد شاہی، نواب سیف الدولہ، قصیدہ درمد غازی الدین خان بہادر، اماد الملک، قصیدہ درمد نواب اماد الملک آصف جاہ، بہت کام کیا ہے انہوں نے، صرف قصیدے لکھے ہیں۔ تو اس کے بعد کیا کیا ہے، نواب شجاع الدولہ 7 قصائد لکھے ہیں، قصیدہ درمد حکیم میر محمد کاظم، قصیدہ درمد آصف الدولہ، قصیدہ درمد نواب سرفراز الدولہ۔ تو نواب جتنے بھی گزرے ہیں تو ان کی شان میں انہوں نے قصیدے لکھے ہیں۔ تو I am sending this PDF file to you in your schools group. You will go through this PDF file. تو فی الحال یہاں اور ایک ہے قصیدہ شہر آشوب، قصیدہ درحج مولوی ساجد، قصیدہ درحج شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، قصیدہ درحج شیخ بریلی۔ تو سودا کے قصائد میں کیا ملتا ہے، سودا کے قصائد کے موضوعات میں بڑا تنوع ہے، تنوع ہو گیا ڈائیورسٹی، ویریشن، یا قسم قسم کے موضوعات ملتے ہیں۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو سودا ہی شمالی ہند میں باقاعدہ طور پر قصیدہ کا ایک بنیاد گزار ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ شمالی ہند میں سودا سے قبل حاتم اور فغاں نے قصیدے کہے ہیں، مگر ان کی صرف تاریخی اہمیت ہو سکتی ہے، ان کی ادبی حیثیت میں شک ہے۔ سودا نے پہلی بار فارسی کی طرز پر قصیدے کہے اور فارسی قصیدہ گو شعراء سے اس میدان میں ٹکر بھی لی۔ تو بہت لمبا کھینچا ہے، آپ دیکھیں گے آگے بھی کیا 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 ہے انہوں نے دنیا کی بے ثباتی، صوفیانہ، حکیمانہ مضامین، شکایت زمانہ، تاریخی واقعات ان کے موضوعات رہے ہیں قصیدوں میں۔ تو ان کا انداز کیا تھا، دلکش اور پرزور تھا۔ وہ ان کا بنیادی مقصد اپنی ممدو مدح سے لیا گیا ہے، ان کی تعریف جن کے بارے میں شعر کہا گیا ہو، تو تاکہ وہ ہمتن گوش ہو کر قصیدہ نگار کی جانب متوجہ ہو کر اس کی شایع نشان داد دے۔ تو ہو گیا منکر خدا سے کیوں نہ حکیم کو زبان، جب شہرت سے میرے ملا ہو اس قدر جہاں۔ قصیدہ میں سودا کے فنی کمالات اور فنکارانہ ہنرمندی کے جوہر مدح میں ہی کھلتے ہیں۔ سودا کا کمال یہ ہے کہ وہ ممدو ہو گیا وہ شخص جس کی شان میں، جس کی تعریف میں شعر کہا گیا ہو، تو شخصیت کے عین مطابق ہی زبان وضع کرتی۔ اس میں شاعر ممدو کے جوہر جلال، شان، شوکت، عظمت، بزرگی، بہادری، شجاعت، عدل، انصاف، جہانگیری و جہاں بانی اور مخلوق پروری کی تعریف کرتا ہے۔ تو جتنی بھی تعریف ہے، جتنی بھی فنوں میں تعریف ہیں تو وہ کرتے ہی رہتے ہیں ان قصیدوں میں، بلکہ کیا کرتے ہیں، ممدو کی تلوار، فوج، ہاتھی، گھوڑے، جنگی ساز و سامان، ان کی بھی تعریف کرتے ہیں۔ کبھی کبھار مبالغہ آرائی سے کام لیتے ہیں، تو ان میں محاورات یعنی ایڈیمز، فریزز کیا کیا استعمال کرتے ہیں، باری برکم القاب، آداب، تشبیہات، سملیز، استعارات، میٹافرز، تو یہ سارے استعمال کرتے ہیں۔ جیسے کہ دید تیرا بدوئی حق سے نگاہ کا ہے خلل، 1 سے 2 نظر آتے ہیں بچشم احوال، تیری قدرت بجہاں قدرت حق کی خاطر، خلق کے وہم غلط کار میں ٹھہرے بے مثل، علم تیرا نہیں ہے علم خدا سے باہر، یہی عمل بھی وہی تیرا جو خدا کا ہے عمل۔ تو یہ بہت لمبا ہے، آپ دیکھیں گے، آپ کو PDF فائل بھیجیں گے، you will go through this PDF file and you will try to comprehend all the things which are mentioned in this file۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی اگلی بار۔ والسلام، خدا حافظ۔